शेप्स के बारे में पहली वीडियो पर एक यूज़र ने कुछ सवालात पूछे कि क्या शेप के पॉइंट की लोकेशन हकीकी ज़िंदगी के ग्राफ की तरह प्लॉट की जाती है। पॉइंट शेप की शक्ल पर किस तरह असरअंदाज होते हैं। पॉइंट को एडिट या रीसेट कैसे किया जाए। बेजियर किस तरह कर्व बनते हैं और उनको रीसेट कैसे किया जाए और इनके ज़रिए शेप्स कैसे बनाई जाती हैं। इस वीडियो में हम इन तमाम सवालात को कवर करने की कोशिश करते हैं। जो ये पॉइंट्स हैं ये बिल्कुल ग्राफ के ऊपर जैसे हर पॉइंट का एक्स वाई है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल ये वाला पॉइंट है, तो इसको अगर हमने रीसेट करना हो तो पहली तो बात ये है कि हम इसको अंडू कर सकते हैं। दूसरी बात ये है कि अगर हमने इसको अपनी मर्ज़ी से कहीं मूव करना हो तो इसका जो पॉइंट्स शुरू होते हैं वो टॉप लेफ़्ट कॉर्नर से शुरू होते हैं, यानी यहाँ से शुरू होते हैं। तो जैसे जैसे ये आगे जाएंगे 0 1 2 3 4 ये आगे ऐसे बढ़ता जाएगा। तो फॉर एग्ज़ाम्पल इस पॉइंट का अगर हमने देखना हो कि ये टॉप लेफ़्ट पॉइंट से 0 0 से कितना दूर है, तो हम इसका इनपुट वाला डायलॉग ओपन करके देख सकते हैं कि ये 217 बाई 215 है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर ये थोड़ा सा मूव हो गया है तो एक तो हम अंडू के ज़रिए इसको रीसेट कर सकते हैं। दूसरा ये है कि क्योंकि ये एक स्क्वायर है या ये एक रेक्टेंगल है, तो इसके ये अपने जो राइट साइड पे पॉइंट है उसका y और इसका y सेम होगा। जैसे ये इसका y 215 है तो इसका मतलब है कि इसका y भी 215 होना चाहिए अगर हमने इसको एक प्रॉपर रेक्टेंगल बनाना है। तो हम इसमें यहाँ पे 215 एंटर कर देंगे y के लिए। अब इसका जो x है, x जो है वो हॉरिजॉन्टल होता है और y जो है वो टॉप टू बॉटम होता है। यानी x के लिए हम x एक्सिस में लेफ़्ट टू राइट जाते हैं और y के लिए हम टॉप टू बॉटम आते हैं। तो टॉप टू बॉटम जो है वो हमने देख लिया कि ये टॉप से 215 दूर था, ये इतने पॉइंट्स ये इतने पिक्सल दूर था। बिल्कुल इसी तरह ये भी टॉप से 215 दूर है। तो अब हमने ये देखना है कि ये जो बॉटम राइट है इसका ऊपर से लेफ़्ट साइड से फासला कितना है। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और देख लूँगा कि अच्छा इसका फासला जो है वो लेफ़्ट साइड से 217 है। तो मैं यहाँ पे जाके इसका वैसे ही 217 एंटर कर दूँगा। तो ये अपनी ओरिजिनल सिचुएशन में आ गया। समटाइम्स ये होता है कि फॉर एग्ज़ाम्पल आपने एग्जैक्ट डायमेंशन के बॉक्स या दायरा वगैरह लगाने होते हैं, तो हम फिर उसको उसी लिहाज से उसको मूव कर सकते हैं इन पॉइंट्स को। या फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम इसको यहाँ से एक्स वाई के ज़रिए जो है वो अगर मूव करना चाहें तो ये सारे पॉइंट्स वैसे ही मूव होंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अगर इसको 220 करता हूँ तो ये सारे पॉइंट इतने ही आगे थोड़ा सा हो जाएंगे। अगर मैं इसको इसी तरह 200 और यहाँ पे भी मैं 200 एंटर कर देता हूँ तो ये टॉप से बाकी सारे पॉइंट्स उतने ही दूर होते जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे थोड़ी सी और कैलकुलेशन मिसाल के तौर पे हमने करनी हो और इसकी फॉर एग्जांपल हम पहले विड्थ देख लेते हैं। विड्थ है 600 और हाइट भी है 600। इसका मतलब ये है कि ये टॉप से 200 दूर है और आगे इसकी विड्थ और हाइट जो है वो 600 है। तो हम अगर इस पॉइंट के अंदर 100 ऐड कर दें, अच्छा यहाँ पे जाके मैं इसमें इसके x में 100 ऐड कर देता हूँ, यानी ये इसको 300 कर देता हूँ। ये ऐसे हो गया। अब ये वाला पॉइंट जो है ये अपनी लेफ़्ट साइड से 600 दूर है। 600 प्लस 200 800। तो इसको मैं 700 पे कर देता हूँ। तो इधर से मैंने माइनस किया और इधर से मैंने प्लस किया, तो ये एक और उसी तरह की इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड शेप बन गई है। तो इसी तरह फॉर एग्ज़ाम्पल मैं इसको मज़ीद इसमें से 100 लेस करता हूँ तो ये 600 बन जाएगा और इसको मैं लेस करता हूँ तो ये 400 हो जाएगा।
تو یہ تھوڑا سا جیومیٹریکلی ہمیں تھنک کرنا پڑے گا کہ بالکل وہی بات آپ کی، جو جس طرح گراف پہ ویلیوز ہوتی ہیں، تو اس کا گراف جو شروع ہو رہا ہے وہ ٹاپ لیفٹ سائڈ سے شروع ہو رہا ہے، اور اس کے پوائنٹس کو اب ہم نے انڈیویجولی موو کرنا ہے، تو وہ پوائنٹ جو یہاں پہ ڈرا ہوئے ہیں وہ بیسڈ آن ٹاپ لیفٹ سائڈ کی ویلیو، وہاں سے یہ کتنے دور ہیں وہ ڈرا ہوئے ہیں۔ فار ایگزامپل یہاں پہ اس پوائنٹ کو اگر ہم موو کرنا چاہیں اس پہ کلک کر کے، تو یہ 800/796 ہے، تو ایکچولی یہ 800 تھا، میرے ٹچ کرنے سے وہ تھوڑا سا موو ہو گیا ہے، 796 کی بجائے یہ ہونا چاہیے 800 ہی۔ اچھا، تو فار ایگزامپل اگر ہم اس کو تھوڑا سا اور جیومیٹریکلی موو کرنا چاہیں تو ہم اس کو 1000x دے سکتے ہیں، اور یعنی ہم نے 200 اس میں ایڈ کر دیا ہے، تو یہ جو یہاں سے لیفٹ سائڈ سے 200 دور تھا، تو ہم اس میں مزید 200 ڈالیں تو یہ 400 بن جائے گا۔ تو 400 کو اس طرح موو کرنے سے یہ اس کے ایکول آ گیا ہے، پیرالل آ گیا ہے۔ لیکن اگر ہم نے یہ والا پوائنٹ بالکل جتنا ان دونوں کے درمیان، اوپر والوں کے درمیان فاصلہ ہے، اتنا ہی ان کے درمیان لانا ہو، تو یہ تھوڑا سا کائنڈ آف اٹیلک جس طرح ہوتا ہے وہ والا ایفیکٹ دینا ہو، تو ہم دیکھیں گے یہ 400 پہ ہے اور یہ 600 پہ، اس کا مطلب ہے ان کے درمیان 200 کا فاصلہ ہے۔ تو بالکل اسی طرح ہم اس کو بھی 800 کر دیں گے، کیونکہ وہ اگلے والا 1000 پہ ہے، اس کو 800 کیا تو یہ اس سے اتنا ہی دور ہو گیا۔ تو یہ جیومیٹریکلی اگر ہم نے ان کو شیپ دینی ہو تو وہ یہ اس طرح دی جا سکتی ہے۔ نیکسٹ چیز جو آپ نے پوچھی وہ یہ ہے کہ بیزیئر اگر آپ نے موو کر دیے ہیں، ان کو ریسیٹ کرنا ہو تو کیسے کریں گے؟ یہ نیچے جو باٹم میں آپشن ہے ریسیٹ بیزیئر کی، اس پہ کلک کیا اور جس پوائنٹ کو ہم نے ریسیٹ کرنا ہے اس پہ کلک کیا۔ بیزیئر دونوں پوائنٹس سے بلانگ کرتا ہے، یعنی اس باٹم سائڈ کا علیحدہ سے بیزیئر ہے اور ٹاپ سائڈ کا علیحدہ سے بیزیئر ہے۔ ہم نے جب یہاں پہ کیا تو یہ اس سائڈ کا بیزیئر ریسیٹ ہو گیا، ہم اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں، دیکھیں یہ یہاں پہ اسی جگہ پہ آ گیا ہے۔ اس طرح اگر ہم نے ٹاپ والا بھی سیٹ کرنا ہے تو ہم اس پہ بھی کلک کریں گے تو وہ بھی ریسیٹ ہو گیا۔ اچھا، جب ہم ریسیٹ کریں گے تو یہ فار ایگزامپل اس پوائنٹ کے دونوں بیزیئر موو ہوئے ہیں، تو یہ ان دونوں کو سیٹ کرے گا۔ تو یہ ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ پوائنٹ جو ایک پوائنٹ ہے اس کے بیزیئر دو سائڈوں پہ ہیں، ایک اس کے اگلے والے پوائنٹر کے ساتھ اور ایک اس کے پچھلے والے پوائنٹر کے ساتھ۔ تو بیسیکلی یہ جو جتنی بھی شیپس وغیرہ یا ہر چیز جو ڈرا ہو رہی ہے، یہ اس کا جو پوائنٹ ہے وہ اگلے والے پوائنٹ کے ساتھ یہ لائنوں کا کمبینیشن ہے۔ یہ جو اگر اسکوئر بھی ڈرا ہوتا ہے، سرکل بھی ڈرا ہوتا ہے، تو ایکچولی ان کے پیچھے لائنیں ہیں، اور یہ لائنیں جب ہم ان کو کرو دیتے ہیں تو یہ بیزیئر کی شکل اختیار کر لیتی ہیں، اور اس کے حساب سے یہ ایک دائرہ بن جاتا ہے، یا ایک جو بھی ہم نے کسٹم شیپس یہاں پہ ڈالی ہوئی ہیں وہ بن جاتی ہیں۔ یہ ایکچولی یہ بھی ایک سمپل لائن ہے، اور اس کے اندر بیزیئر ایڈ کیے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیں یہاں پہ جو پوائنٹس ہیں ان کو اگر ہم موو کرنا چاہیں تو ہم ان کو بھی ویسے ہی بالکل موو کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو پوائنٹس ہیں یہ بیسڈ آن کینوس کے ٹاپ رائٹ سائڈ، یعنی سٹارٹ سے لے کر کتنے دور ہیں، یہ اس حساب سے بنائے جاتے ہیں۔ یہ تھی شیپس کے پوائنٹس اور بیزیئر کے حوالے سے چند بنیادی باتیں۔ امیجنر کے حوالے سے مزید کویسچنز اور سجیشنز کے لیے ہمیں فیس بک اور انسٹاگرام پر فالو کریں، اور ایسی مزید معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔